हम लोगों की तारीख जो है शक्रियाल के हवाले से वो 500 साल से ज़्यादा पुरानी है। भाई माशाल्लाह मैं ये फ़ख्र के साथ इस बात को मैं बड़ी फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ इस बात को करते हुए। जैसे हमारे अहले सुन्नत बरादरान महल्लों में 2-2 3-3 मसाजिद होती हैं उनकी, और हर मस्जिद में नमाज जुमा होता है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। एक मरतबा 2009 में मुहर्रम उल हराम के अय्याम थे, 6 मुहर्रम को एक शख्स जो है वो बुर्का पहन कर आया था रात के टाइम, और 2015 में हम लोग टारगेट हुए हैं। और नमाज के दौरान नमाज मगरिब पढ़ी जा रही थी, मैं खुद नमाज जमात करवा रहा था। उस दौरान वो जो था शख्स वो दाखिल हुआ कि यहाँ पे खुदकश हुए थे, और यहाँ पे हमारे हुरम और अंजुम के वालिद साहब जो वालिद मुहतरम भी इस मामरगा में शहीद हुए थे, और बाकी शोधा की मज़ारात कब्र यहाँ पे मौजूद है, वो कैसे शिफ्ट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहीम और आप देख रहे हैं लब आज़ाद टीवी। लब आज़ाद टीवी पे आप वक्तन फ़वक्तन पॉलिटिकल स्टोरीज तो आप देखते रहते हैं, लेकिन आज जो स्टोरी लेकर आया हूँ मेरे दिल के बहुत करीब है। असल मामला क्या है, इस मामबरगा को गिराएंगे। मुहतरम आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि अभी आपने ख़ुद मुलाहिज़ा भी किया है और अल्हम्दुलिल्लाह आप इसको वीडियो शूट भी कर रहे हैं, ये बुनियादी तौर पर जो इलाका है इसका नाम है शक्रियाल। ये इस्लामाबाद जो एक्सप्रेस हाईवे है इसके बिल्कुल साथ मौजूद है, और मौजूदा जो CDA का नक्शा है इसको ग्रीन बेल्ट कहा जाता है पूरे इस एरिया को। लेकिन यहाँ की जो तारीख़ है वो थोड़ी सी अगर लोगों तक पहुँचे तो शायद इस पस मंज़र को बेहतर अंदाज में वो समझ सकेंगे कि ये जो इलाका है ये मौज़ा शक्रियाल के नाम से पाकिस्तान बनने से पहले यहाँ पर मौजूद है। और हम लोग जो यहाँ पे रह रहे हैं मकतब तशय्यो की नुमाइंदगी करते हुए, और इसके अलावा इस गांव के जो अहले सुन्नत लोग थे मकामी, हम लोगों की तारीख़ जो है शक्रियाल के हवाले से वो 500 साल से ज़्यादा पुरानी है। तो 500 साल तारीख़ का मतलब ये है कि जहाँ पर भी जाकर कोई मुसलमान आबाद होती हैं तो वहाँ पर सबसे पहली जो ज़रूरत है उनकी वो मस्जिद है। तो यहाँ पर भी ये जो आप हमारे अक़ब में मस्जिद देख रहे हैं और साथ ही मामबरगा जो ये मस्जिद है इसकी तारीख़ भी हमारी तरह ही पुरानी है। तो यहाँ पर मैं सिर्फ एक बात करना चाहूँगा कि बजाय इसके कि हुकूमत पाकिस्तान या फिर CDA इस तारीख़ी मस्जिद को एक तारीख़ी विरसा करार देती और हमें ये खुशी होती कि वो एक अच्छे से डिज़ाइन में हमें बना कर देते खुद, और हम यहाँ पर इबादत को अंजाम देते, ये करने के बजाय उन लोगों ने हमें थ्रेट करना शुरू किया हुआ है और ये कह रहे हैं जी कि ये हमारा कोई प्लान है इस ग्रीन बेल्ट पे कुछ बनाने का, तो आप लोग जो है यहाँ से हम आपको कुछ जगह देते हैं जो मुतबादिल यानी आप यहाँ से शिफ्ट कर जी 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 वो पहला ऑप्शन हमें यही दे रहे हैं कि हम आपको मुतबादिल को जगह देते हैं। आप ये बिल्डिंग पूरी मस्जिद की और इमाम बारगाह के साथ जो दरबार है हमारा, आप ये तीनों बिल्डिंग्स यहाँ से शिफ्ट कर लें। पहली बात ये कि हमारे लिए ये शिफ्टिंग जो है वो नामुमकिन है, उसकी कुछ वजूहात हैं हमारे। कलामी माप मैं नाजरीन के लिए और अपने इस्लाह करना चाह रहा हूँ, और हुकूमत और CDA जो मुतलके इदारे हैं उनको भी इस्लाह करने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पे खुदकश हुए थे, और यहाँ पे हमारे हुरम और अंजुम के वालिद साहब उसके वालिद मुहतरम भी इस मामरगा में शहीद हुए थे, और बाकी शोधा की मज़ारात कब्र यहाँ पे मौजूद है, वो कैसे शिफ्ट करेंगे? जी ऐसे ही है ना। देखें पहली बात तो ये है कि आपको एक आपकी मालूमात में इजाफे के लिए मैं अर्ज़ कर दूँ कि अक्सर जो हमारे दहशतगर्दी का निशाना बनी है इदारे बने हैं या फिर आम लोग, जो इन तमाम कुर्बानियों में जो सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं वो हम लोगों ने दी हैं। बेशक इसमें कोई हमारी तारीख़ भी गवाह है, और पूरे पाकिस्तान में हम लोगों ने जनाजे उठाए हैं, ज़ख्मियों को उठाया है। और ये जो मस्जिद है और इमाम बारगाह, यहाँ पर 2 मरतबा दहशत गर्दी हुई है, एक मरतबा नहीं। एक मरतबा 2009 में मुहर्रम उल हराम के अय्याम थे, 6 मुहर्रम को एक शख्स जो है वो बुर्का पहन कर आया था रात के टाइम और अंदर दाखिल होने की उसने कोशिश की थी। चूँकि वो पश्तो ज़ुबान था तो जो बाहर गार्ड्स खड़े थे वो आपस में पंजाबी में बात कर रहे थे, तो उसको समझ नहीं आई, तो उसी अफरा तफरी में उसने अपने आप को उड़ाया था, और हमारी एक 4 साल की बच्ची जो है वो सिर्फ शहीद हुई थी। उसने अपनी जान का नजराना जो है पेश किया था। फिर उसके बाद 2015 में हम लोग टारगेट हुए हैं, और नमाज के दौरान नमाज मगरिब पढ़ी जा रही थी, मैं खुद नमाज जमात करवा रहा था। उस दौरान वो जो था शख्स वो दाखिल हुआ फायरिंग करते हुए। बाहर जो हमारे गार्ड्स थे, अंजुम भाई और खुरम भाई के जो वालिद थे, परवरदिगार उनकी वो गरी करामत करे और करवट करवट उन्हें जन्नत नसीब करे।
3 لوگوں نے قربانی پیش کی تھی اور تقریباً 100 سے زائد نمازیوں کو ان لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر بچا لیا تھا۔ یہ جو تھے غلام حسین قریشی نام تھا ان کا، ان کے جو والد بزرگوار تھے، ساتھ ہمارے اپنے ایک ریلیٹیو تھے سید سخاوت حسین شاہ صاحب، یہ دونوں گیٹ پہ ڈیوٹی کر رہے تھے جب وہ شخص اندر داخل ہوا ہے۔ آتے ہی اس نے جو فائر کیے تھے 9mm کے ان لوگوں پہ، اس سے پہلے کہ یہ سنبھل پاتے یہ دونوں جو جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ اور پھر ایک جو شخص تھا وہ ہمارے نمازی تھے، وہ محال کے اندر جو ہے وہ شہید ہوئے تھے۔ تو یہ جو مرکز ہے یہ 2 مرتبہ دہشت گردی کا شکار ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارا بنیادی طور پر جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہماری جو فقہ جعفریہ ہے اس کے احکام کے مطابق، جیسے ہمارے اہل سنت برادران محلوں میں 2-3 مساجد ہوتی ہیں ان کی، اور ہر مسجد میں نماز جمعہ ہوتا ہے، ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے۔ ہمارے ہاں تقریباً 5 کلومیٹر کا جو ریڈیس ہے اس میں فقط ایک جگہ پہ نماز جمعہ ہو سکتی ہے، اور وہ یہ ہے۔ نہ فقط یہ ہے کہ فیض آباد سے لے کر کرال چوک تک ہماری جتنی بھی آبادی ہے یہاں پہ، اس کا مرکز ہے یہ۔ نماز جمعہ یہاں پہ ہوتی ہے، پنجگانہ نمازیں یہاں پر جماعت کے ساتھ قائم ہوتی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ سالانہ ہمارے عزاداری کے 100 سے اوپر کے پروگرامز ہیں، جلوس جو ہیں وہ مختلف محلوں سے نکل کر اس امام بارگاہ میں آ کر اختتام پذیر ہوتے ہیں۔ ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہمیں کوئی کہے کہ آپ یہاں سے شفٹ ہو جائیں، آبادی ہماری ساری یہاں پر ہے، ہم صرف اپنی مسجد امام بارگاہ کو کیسے شفٹ کر سکتے ہیں؟ ہمیں کوئی آگے سمجھائے نا اس بات کو۔ شاہ صاحب قطع کلام آپ، میں ایک دوسرا کی طرف آپ کے توجہ اور ناظرین کے توجہ مبذول کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ ہمارے عقب میں اہل سنت والجماعت کے دربار ہے۔ جب 12 ربیع الاول کی تقریبات ہم جو کرتے ہیں مذہبی، وہ اس امام بارگاہ کے اندر 12 ربیع الاول کے بعد اگر دیکھا جائے تو محرم الحرام کی جو تقریبات ہے لنگر وہاں تقسیم کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو ہم آہنگی اور مذہبی ہم آہنگی اور رواداری کا جو ایک سلسلہ ہے، امین بھائی ماشاءاللہ میں یہ فخر کے ساتھ اس بات کو، میں بڑی فخر محسوس کر رہا ہوں اس بات کو کرتے ہوئے کہ شاید یہ پاکستان کی ان چند گنی چنی جگہوں میں سے ایک جگہ ہے جہاں پر عملی طور پر شیعہ اور سنی کا اتحاد ہے۔ یہ جو دربار کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ نہ فقط بزرگوں کا مزار ہے یہاں پر، بلکہ ساتھ اہل سنت کی جامع مسجد بھی ہے، نماز جمعہ ہوتا ہے اور جو زائرین آتے ہیں وہ روزانہ نمازیں بھی آ کر یہاں پر ادا کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہمیں یہ جو ہے وہ شرف حاصل ہے کہ 12 ربیع الاول کی جو عید میلاد النبی کا ان کا پروگرام ہے، جو میلاد کمیٹیاں ہیں اس پورے علاقے کی، ان کا جو جلوس ہے وہ آغاز امام بارگاہ سے ہوتا ہے، پورا دن وہ اس علاقے میں چکر لگاتے ہیں، اور جیسے ان کا طریقہ کار ہوتا ہے میلاد کمیٹیوں کا، شام کو اختتام دربار میں ہوتا ہے۔ شروع یہاں سے ہوتا ہے امام بارگاہ سے، اور اختتام دربار میں، اور شام کو اجتماعی دعا اور پھر لنگر کا۔ ہمارے ہاں مسجد الامام بارگاہ کے جتنے بھی پروگرام ہیں عزاداری کے سال میں، وہ اپنے روایتی راستوں سے جاتے ہوئے واقعی ہاں جی آتے ہیں، اور پھر اس کے بعد مجلس کے دوران دربار کے دروازے ہمارے لیے کھل جاتے ہیں۔ پورا دن ہمارے جو مہمان آئے ہوتے ہیں وہ ان کے لیے جو تبرک کا اہتمام ہوتا ہے وہ دربار میں ہوتا ہے، اور اس طرح پورا دن دربار جو ہے وہ ہمارے لیے کھول دیتا ہے دروازے، اور جگہ استعمال ہوتی ہے ان کی۔ مذہبی ہم آہنگی رواداری کی ایک زندہ مثال ہے۔ اب ہم آتے ہیں حل کی طرف شارٹلی، جو کہ مغربین کا وقت بھی ہوا چاہتے ہیں۔ حل کیا ہے؟ کیا مطالبات رکھنا چاہ رہے ہیں؟ تحفظات ہیں، مطالبات ہیں، شکایات ہیں، کیا ہے آپ لوگوں کا؟ سر ہم جو بنیادی طور پر ایک موقف رکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان کا اگر کوئی یہاں پر پلان ہے بھی صحیح، یعنی کوئی بنانا چاہتے ہیں، سڑک کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے وہ پلان ہمارے ساتھ شیئر کریں نا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھیں پاکستان میں کتنی ایسی جگہیں ہیں جہاں پر روڈز تعمیر کرنے کے لیے فلائی اوور بنائے گئے ہیں، ٹھیک ہے، فلائی اوور کے علاوہ اور بہت سارے اس کے حل ہیں، یعنی لازمی ہے کہ تاریخی عبادت گاہوں کو ختم کر کے ان کا پلان جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوگا۔ دیکھیں ایک بنیادی بات ہے نا، اگر حکومت پاکستان ریاست کا کردار ادا کرے، اور ریاست ماں ہوتی ہے، ماں بن کر سوچیں تو یہ مسئلہ قابل حل ہے، اور بیٹھ کر ہمارے ساتھ بات چیت کریں۔ ہم یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں پورا علاقہ، یہ اس علاقے کے لوگوں کے اندر تشویش ہے، ٹھیک ہے، جب سے ان لوگوں نے ہمیں یہ کہا ہے کہ اگر آپ متبادل پہ نہیں جاتے تو ہم مجبور ہیں اس کو گرانے کے لیے، تو یہ ایک انتہائی تشویشناک بات ہے۔ پھر محرم الحرام آئندہ نزدیک ہے، آپ کو پتہ ہے کچھ دنوں کے بعد محرم شروع ہو رہا ہے، ہمارے شیڈولڈ پروگرام ہے، پورے سال کی محنت ہوتی ہے ہماری، تو اس طرح افراتفری میں کوئی بھی اقدام اٹھایا جائے گا تو وہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے۔ ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آئیں، پلان شیئر کریں، اور پھر ہمیں یہاں پر ایڈجسٹ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ امام بارگاہ میں موجود ہے، اور میں بڑے پہاڑ سے کہہ رہا ہوں
दीगर जो भाई हैं उनको भी पता है, मैं जिस तरह से इस इमाम बारगाह में इस मस्जिद में आया हूँ, मोम वेलकम किया गया। सबको पता है कि मैं अहले सुन्नत वल जमात से हूँ, लेकिन यहाँ पे मजहबी हम आहंगी का एक जिंदा मिसाल। इस्लाम का दर्स है। देखें, अगर हम देखें तो ये इस्लाम का बुनियादी तरीन जो उसूल और तालीमात हैं उनमें से एक है कि यहाँ पर कोई सुन्नी शिया नहीं है। ये इबादतगाह है मुसलमानों के लिए, बल्कि इंसानियत का दर्स हमें इस्लाम देता है। हम लोग मुसलमान तो बाद में, पहले इंसान हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो सख्ती से नोटिस लिए अहकाम जारी किए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी इस्तदाय रिक्वेस्ट है कि वो इस फैसले पे नज़रसानी ज़रूर करे। और मोहसिन नकवी साहब को, शाह साहब की मौजूदगी में, मैं अपने बिहाफ पे छोटा सा आदमी हूँ, एक रिक्वेस्ट इस्तदा करूँ कि आप खुद साजत घराने से इस मामले को ज़रा रिन्यू कर ले, या समझदारी संजीदगी के साथ इस मसले के ऊपर नज़रसानी ज़रूर करे। हमेशा की तरह दुआ और उम्मीद है कि हमारा मुल्क पाकिस्तान और रियासी इदारे बेहतरी की तरफ जाए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।